बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले कई वीडियोस के अंदर मैं तबलीगी जमात के जो शिरकी अकायद हैं उसकी निशानदेही कर चुका हूँ। फ़ज़ाइल अमाल के हवाले से कितने उसके अंदर शिरक हैं, वास्ते वसीले का शिरक, कब्र परस्ती का शिरक, नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर अमाल पेश होने का शिरक, और ये कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम कब्र के अंदर ज़िंदा हैं, सुनते हैं, देखते हैं, पहचानते हैं। ये सारी जितनी शिरकी किस्में हैं इनके अंदर मौजूद हैं। बहरहाल ये तबलीग के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं, लेकिन क्या चीज़ तबलीग करनी चाहिए इससे वो यानी ना खुद वाकिफ़ है उनके और ना दूसरों को इस चीज़ की बात बयान करते। बस एक जुनून है जो चढ़ा हुआ है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर जो तबलीग का जिक्र किया है हर जगह, कहीं सूरत अल असर के अंदर गोया उस चीज़ को बंद कर दिया कि सारी की सारी इंसानियत जो है ये नुकसान में है, धोखे में है और ख़सारे में है। इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, स्वाय उन लोगों के जो ईमान खालस करें। यानी तबलीग तो तीसरे नंबर के ऊपर है, पहले ईमान खालस करो और उसके बाद फिर अमले साले हैं, ये सलात है, सौम है, ज़कात है, उम्रा है, हज है, जितने ही अमले साले हैं, वालिदैन की खिदमत है, घर वालों का ख्याल है, पड़ोसियों के साथ अच्छा इखलाक है, सारी चीज़ें हैं ये ईमान के बाद हैं। और उसके बाद फिर तीसरे नंबर पर है वतवासौ बिल हक़, इस हक़ बात की तबलीग करो, दुनिया में फैलाओ, हर रोज़ निकलो अल्लाह के रास्ते में। बल्कि यहाँ तक नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो अल्लाह के रास्ते में सुबह का एक कदम उठाता है या शाम का एक कदम उठाता है, ये दुनिया और माफिया से बेहतर है। और अंदाज़ा लगाएं, जो ज़्यादा कदम उठाते हैं, जो 100 कदम उठाता है, जो 1000 कदम उठाता है, लाख कदम उठाता है, वो किस कदर खुश नसीब है। और फिर फरमाया वतवासौ बिस सब्र, इस बात के ऊपर सब्र करना, ये तबलीग करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। बस तबलीग करते रहते हैं, ये असल में तबलीग करते हैं तबलीगी निसाब की। इसका नाम ही इन्होंने पहले तबलीगी निसाब रखा हुआ था कि ये हमारा निसाब है, ये हम तबलीग करते हैं। जब इनको खोल खोल के बयान किया गया कि इसके अंदर तो बहुत सी शिरकी वाक़यात हैं और हर शिरक तकरीबन इसके अंदर मौजूद है, वाक़यात और किस्से कहानियाँ बयान की गई हैं मुशरकाना। मिसाल के तौर पर मैं एक वाक़या बयान करता हूँ कि एक कहते हैं तबलीगी जमात जा रही थी, रास्ते में एक बुज़ुर्ग की कब्र के ऊपर उनका क़याम हुआ, मज़ार था वहाँ। तो साहिब मज़ार की ने देखा कि ये मेरे मेहमान आए हैं और वो ज़हन में रखें, अल्लाह की किताब कहती है अमवातुन गैर अहयाइन, ये मुर्दे हैं, इनके अंदर ज़िंदगी की रमक तक बाकी नहीं है। भाई सोया हुआ इंसान नहीं सुनता है, मरा हुआ इंसान किस तरह सुन सकता है, शऊर कैसे उसके अंदर, लेकिन कहते नहीं है। और ख्वाब में एक नौजवान की ख्वाब में आए और उनको कहा कि तुम अपना ये ऊँट मेरे बुख्ती ऊँट से बदली करना चाहते हो। तो उसने कहा ठीक है जी। जिस तरह आज अगर किसी को कहे मेरी साइकिल ले के तू अपनी ये जो बड़ी लैंड क्रूज़र है ये देना चाहते हो, तो बता कौन इनकार करेगा। तो उसने कहा ठीक है जी, बुख्ती वाला ऊँट होता है। तो फिर कहते हैं कि वो जो ऊँट था उसको देखा कि नहर हुआ है, खून निकल रहा है, सारे काफ़िले वालों ने मिल के खाया उसको। सुबह उठ के आगे चले गए, आगे जाके देखा कि एक नौजवान बुख्ती ऊँट के ऊपर दौड़ा चला आ रहा है और इस नाम से पुकार रहा है कि फ़लाँ आदमी कौन है जिसके ख्वाब में वो बुज़ुर्ग आए थे। तो उसने कहा मैं हूँ। उसने कहा आपने कोई तबादला किया? उसने कहा हाँ ख्वाब में हुआ है। उसने कहा ख्वाब में हुआ है लेकिन वो मेरे वालिद मोहतरम थे, वो उसके बाद मेरे पास ख्वाब में आए और मुझे कहा है कि ये विरासत में जो बुख्ती ऊँट में छोड़ के मरा हूँ, अगर तुम मेरे असली बेटे हो तो फ़लाँ काफ़िले के अंदर फ़लाँ नामी आदमी तुम्हारा नाम ले रहे थे और तुम्हें मैं दे दूं और उनका ऊँट मैंने उन्हीं को खिला दिया है, लिहाजा ये ऊँट ले लो। अल्लाह के बंदो, इस पर लोग सुभान अल्लाह कहना शुरू हो जाते हैं तबलीगी निसाब का वाक़या जब ये सुनते हैं कि कितनी सखावत, लेकिन भूल जाते हैं कि कुरान का कितना इनकार हुआ, किस तरह कब्र परस्ती का ये शिरक इसी वजह से तो फैला हुआ है। जो मज़ारों के ऊपर जाके अपनी मुरादें मांगते हैं, वहाँ जाके पुकारते हैं, ये इसी वजह से तो करते हैं कि बाबा जी सुनते हैं, देखते हैं, पहचानते हैं, कम अज़ कम इतनी बात तो ये अक़ीदा रखते हैं कि अल्लाह तक हमारी पहुँचाते हैं। तो यही तो मुशरिकीन मक्का का शिरक था, कहते थे हाउला शफ़ाअन इंदल्लाह, ये हमारे अल्लाह के यहाँ सिफारिशी हैं। तो इस तरह का बेशुमार शिरकिया वाक़यात इस किताब के अंदर मौजूद है और उनकी किस्से कहानियाँ अगर आप सुने तो अकल हैरान होती है। आज मैंने एक तकरीबन 1.5-2 घंटे की तकरीर, ये सईद अनवर साहब हैं, ये क्रिकेटर थे,
اور انہوں نے 4-5 اور کرکٹرز کو بھی تبلیغی جماعت کے اندر ڈالا ہے، اور بس اب پوری دنیا میں گھومتے ہیں اور ایک قصے کہانیاں بیان کرتے ہیں آگے پیچھے، اور کہتے ہیں بس وقت لگاؤ، دین ہی اصلی چیز ہے، سب کچھ ہے۔ اور بھئی وقت لگاؤ، لیکن کس چیز میں لگاؤ، یہ معاملہ ہے۔ یہ جھوٹے قصے کہانیاں اگر آپ سنا کے وقت لگا کے ان کا اور وقت برباد کر رہے ہو، ان کو ایمان عقیدے کی بات کرو، توحید کی دعوت دو۔ ان کو 2 گھنٹے کی تقریر کے اندر، سعید انور کی 2 گھنٹے کی تقریر کے اندر میں نے ایک لفظ نہیں سنا ہے کہ انہوں نے کہا ہو کہ اللہ داتا ہے، علی جویری داتا نہیں ہے، علی رضی اللہ عنہ مشکل کشا نہیں ہے، یا رسول اللہ مدد پکارنا شرک ہے، یا علی مدد پکارنا شرک ہے۔ اور کسی طاغوت کی نشاندہی انہوں نے نہیں کی کہ آج کل کے دور کے اندر یہ جو شرک پھیلا رہے ہیں، بلکہ ان طاغوتوں کی ان کی اور تعریفیں کر رہے ہیں کہ تقی عثمانی صاحب نے یہ کہا، فلاں علماء میرے جاننے والے، فلاں حضرت ہیں، سارے کے سارے اجرتی اور شرک پھیلانے والے ہر جگہ۔ تو یہ حال ہے اللہ کے بندو، یہ ایمان خالص کی آزمائش کے اندر ڈالے گئے۔ توحید کی دعوت دو، اس کے لیے ایک قدم نکلو گے تو دنیا اور مافیا سے بہتر ہے۔ اور اگر شرک کی تم دعوت دو گے، ہر جگہ کفر و شرک پھیلاؤ گے، سعید انور صاحب اور زمام صاحب اور پتہ نہیں کون کون سے 5-6 اور کرکٹر انہوں نے ساتھ میں لائے ہوئے ہیں، یہ آسان طریقہ انہوں نے ڈھونڈ لیا ہے، اور ایمان عقیدے کی جنگ چھیڑے بغیر پھر کہتے ہیں جی دیکھیں نبی علیہ السلام نے اتنا وقت لگایا تھا، صحابہ کرام نے انہوں نے ایمان عقیدے کی خاطر لگایا تھا۔ وہ اعلانیہ رد کرتے تھے کہ لات منات حبل کچھ نہیں کر سکتے ہیں، یا ابراہیم پکارنا شرک ہے، یا اسماعیل پکارنا شرک ہے، اور یہ مردے ہیں، ان کے اندر زندگی کی رمق تک باقی نہیں ہے۔ ہاں، یہ بات پھیلانے کے لیے اگر کوئی وقت لگائے تو پھر تو کیا نہیں کیا، پھر تو واقعی اس کی زندگی ایک مجاہد کی زندگی ہے کہ ہر روز نکلے اور گلیوں میں، بازاروں میں اور لوگوں میں، پبلک پلیسز میں جا کے کہے الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، کہ تمہارا الہ، تمہارا معبود، تمہارا داتا، تمہارا دستگیر، تمہارا مشکل کشا، تمہارا حاجت روا، غریب نواز، رکوع اور سجدے کے لائق اللہ ہے۔ رکوع اور سجدے کے لائق یوسف علیہ السلام نہیں ہے، نہ ہی ابراہیم علیہ السلام ہے، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع اور سجدے کے لائق نہیں ہے تو کوئی اور کس طرح ہو سکتا ہے؟ پھر ان قبروں کے اوپر چادریں چڑھانا، ان کے اوپر مزار بنانا، عرس اور میلے کرنا، یہ شرک ہے، شرک ہے۔ ان کو گراؤنڈ کرو، ان کو گراؤ۔ یہ دعوت جب دو گے تو میں دیکھوں گا کون تمہیں پھر عزت کرے گا ایئرپورٹ کے اوپر، اور کون تمہاری عزت کرے گا مساجد کے اندر، اور کہاں کہاں تم جاؤ گے۔ یہ طریقہ ہے، یہ ہے وتواصوا بالحق، حق بات کی تبلیغ کرنا۔ جہاں بھی جاؤ، جس جگہ جاؤ، پھر نہ پولیس کا خطرہ ہو، نہ فوج کا ڈر ہو تمہیں، اور نہ ہی کسی فرقہ پرست مسلک پرست مولیوں کا تمہیں ڈر ہو، نہ کسی بدماش کا تمہیں ڈر ہو، نہ کوئی لالچ تمہیں چکا سکے، نہ کوئی دولت تمہیں خرید سکے۔ یہ اگر کسی کے اندر آ جائے پھر تو کیا کہنا، اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس چیز کو پھیلانے کی، اور ان بے ایمان جو شرک اور کفر پھیلا رہے ہیں ہر جگہ، یہ تبلیغی انصاف والی سب سے زیادہ بڑی مشرک جماعت اس زمین کے اوپر کوئی منظم گروہ گزرا تو وہ یہ مشرک ہے، ہر جگہ پھیلاتے ہیں جا کے۔ یہ زکریا کی تبلیغ کرتے ہیں، یہ قرآن اور حدیث کی تبلیغ نہیں کرتے ہیں۔ کبھی آپ نے ان کے ہاتھوں میں قرآن نہیں دیکھا ہوگا، کبھی ان کے ہاتھوں میں قرآن حدیث یا صحیح بخاری آپ نے نہیں دیکھی ہوگی۔ یہی تبلیغی نصاب ہے، اس کے کچھ چیپٹر ہیں، لے کے آگے پیچھے گھومتے ہیں، اور جہاں شرک نہیں ہوتا ہے وہاں بھی شرک پہنچا کے آتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح یہ محمد حنیف اور ان کے جو چیلے قاری خلیل الرحمان کی ایک دفعہ تقریر میں نے سنی، 1.5-2 گھنٹے اس نے فَمَن یکفر بالطاغوت کے اوپر تقریر کی، اور کسی ایک طاغوت کا نام نہیں لیا اس نے۔ تو یہ ہے حال ان کا، یہی معاملہ ہے۔ یہ جہاں جاتے ہیں وہاں جا کے یہی سجدے ثابت کرتے ہیں نبیوں کے، ولیوں کے، اور ان کے جھوٹے قصے بیان کرتے ہیں کہ فلاں حضرت نے یہ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، اس طرح کے واقعات بیان کر کے امت کا ایمان عقیدہ خراب کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑے مجرم ہیں۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔